नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपकी बारगाह में आज बड़ी दिल खराश एक ख़बर लेकर के आए हैं। हल्द्वानी का अफसाना कांड के नाम से मशहूर अभी जिसका खुलासा 4 तारीख को हुआ, 4 मई को। वाक़या वही जो आप देखते रहते हैं आए दिन, जो हमारे आज पूरे हिंदुस्तान भर से ख़बरें आती रहती हैं। किस तरह से इन फितनों के ज़माने में एक इर्तिदाद का फितना चल रहा है, यानी साजिशन षड्यंत्र के तौर पर बाकायदा गैर मुस्लिम लड़के और लड़कियां, गैर मुस्लिम हैं लड़के और लड़कियां, और मुस्लिम लड़कियों को किसी भी तरीके से इश्क का झांसा देकर या किसी तरीके से प्यार और मोहब्बत का झांसा देकर उनको अपने चंगुल में फंसाते हैं। यहाँ तक भी होता है कि एक दूसरे के साथ ज़िंदगी गुजारने की कस्में तक खा ली जाती हैं, और ऐसा भी होता है कि इधर माँ बाप बिलखते रह जाते हैं, चीखते रह जाते हैं, दुहाइयाँ देते हैं, अपनी पैदाइश की दुहाइयाँ देते हैं, रिश्तों की दुहाइयाँ देती हैं, अल्लाह और उसके रसूल के वास्ते दिए जाते हैं, मगर उस वक्त वो लड़कियाँ अंधी हो जाती हैं। उनकी निगाह में अगर कोई नज़र आता उनको अपना हामी, अपना मददगार, अपना सब कुछ, तो सिर्फ वो लड़का नज़र आता है जिसको वो अपना दिल दे बैठी हैं, जो कि उनके साथ जिनसी इस्तेहसाल करना चाहता है, फिर पिलानी वो सब कुछ कर रहा है। इसी तरीके का वाक़या आज हल्द्वानी में भी ये पेश आया 4 दिन पहले, जिसका खुलासा हुआ। 7 साल पहले रुद्रपुर की रहने वाली ये लड़की थी, अफसाना जिसका नाम था, लेकिन सौरभ नाम के एक लड़के के साथ इश्क या उसकी कहानी शुरू होती है। फिर कुछ दिनों के बाद ये भी मामला पेश आता है कि वो लड़का उससे ये कहता है कि मैं तब ही तुझे अपना सकता हूँ जबकि तू सब कुछ छोड़ करके आए। वो इस पर राज़ी हो जाती है लड़की कि ठीक है, मैं सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार हूँ। सब कुछ का मतलब अपने माँ बाप को छोड़ने के लिए तैयार हूँ, रिश्तेदारों को छोड़ने के लिए तैयार हूँ। लेकिन उसको नहीं मालूम था कि अभी एक सीढ़ी और बाकी है। वो सब कुछ छोड़ करके जब आ गई तो फिर उसने एक शर्त रखी कि तू अपने दीन को भी छोड़, यहाँ तक कि तू अपना नाम भी चेंज कर। उसने अपना नाम भी चेंज करा, दीन को भी ठुकरा दिया, घर वालों को भी ठुकरा दिया। किसकी खातिर? सिर्फ अपने उस आशिक की खातिर, जिसने सब कुछ उसकी खातिर छोड़ा। और उसके बाद हिंदुआना रस्म व रिवाज के मुताबिक उसका निकाह होता, रहना शुरू कर देते हैं, 2 बच्चियां भी पैदा होती हैं। और उसके बाद अब तकरीबन 25 दिन पहले उसका जो इंतकाल हुआ था, तो अब 25 दिन के बाद जाकर के ये खुलासा होता है क्या कि वो आकर के हल्द्वानी में एक जगह है, वहाँ पर एक कॉलोनी में रहना शुरू कर देते हैं। किराए पर रह रहे थे, 2 बच्चियां थीं। लेकिन देखा मोहल्ले वालों ने कि 2 दिन से क्या मामला है, इस मकान में जो एक लड़का लड़की 2 बच्चे रहते थे वो नज़र नहीं आ रहे हैं, क्या आखिर ऐसा मामला है। जब देखा तो ताला लगा हुआ था, ताला तोड़ा गया बाहर से। उसके बाद जब उसमें एंट्री की गई तो बड़ी अजीब भयानक सी बदबू आ रही वहाँ। जब देखा तो वहाँ पर यही जो पहले अफसाना थी अब आस्था बन चुकी थी, तो इनकी लाश वहाँ सड़ रही थी, कीड़े पड़े हुए थे उसमें, बदबू आ रही अजीबोगरीब। प्रशासन को इत्तला की गई, जांच बैठी। उसके बाद में जाकर के अभी खुलासा हुआ कि उसका हत्यारा, उसका कातिल कोई दूसरा नहीं बल्कि वही था जिसकी खातिर के इसने अपने घरबार को छोड़ा था, अपने माँ बाप को छोड़ा था, अपने दीन को छोड़ा था, अपने मजहब इस्लाम को ठोकर मारी थी। आज इसने क्या किया, उसका गला दबा करके उसको मार डाला और दोनों बच्चों को लेकर के ये फरार हो गया। अब 4 मई को जाकर के फिर इसका खुलासा होता। ये आप देख सकते हैं, कुछ हमने फोटोज़ वगैरह वीडियो वगैरह इस तरह की लगा रखी हैं। ये इसको देखें आप, कितना चमकता हुआ चेहरा लड़की का, कितनी हसीन और जमील लड़की, ऐसे ही कितनी हौसला। और लड़के देखो आप तो लंगूर से लड़के, इनकी मेरी समझ में नहीं आती बात कि आखिर इन लड़कियों को उन काफिर लड़कों में नजर क्या आता है। सब कुछ उनके लिए छोड़ देती हैं, जिनके लिए फिर ये भी सोच लेती हैं हमारे इसी रहम में उस काफिर का नुत्फा भी आएगा, उससे फिर बच्चे पैदा होंगे, उसी बच्चे को फिर मजहब इस्लाम के लिए हरबे के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। ये सब कुछ हो रहा है, साजिशन हो रहा है।
اب آپ دیکھیے جس کی دنیا بھی برباد آخرت بھی برباد، کیونکہ ایمان جس کے پاس نہیں تو اس کے لیے تو معاملہ یہی ہے کہ قرآن کا فرمان ہے، دیکھیں کوئی عزت نہیں کمائی ہے، یہاں بھی ذلت و رسوائی اور جہنم کی آگ ابھی باقی ہے۔ قرآن فرماتا سنعذبہم مرتین، ہم ایسے لوگوں کو 2 مرتبہ سزا دیں گے، سنعذبہم مرتین ثم یردون الی عذاب عظیم، پھر ایسے لوگوں کو ایک عذاب عظیم کی طرف لوٹا دیا جائے گا، یعنی دنیاوی ذلت و رسوائی اور ساتھ ساتھ میں قبر میں یا جلنے میں یا اس کے بعد پھر میدان محشر میں اور اس کے بعد پھر ہمیشہ ہمیشہ کا عذاب۔ کبھی سوچا کہ غور و فکر کری کبھی اس بات پر کہ قرآن فرماتا والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون، جنہوں نے کفر کو اختیار کر لیا، اللہ کی نشانیوں کو جھٹلا دیا تو وہ ہمیشہ ہمیش جہنم میں رہیں گے، ہمیشہ ہمیش جہنم میں رہیں گے۔ کیا ملا آخر؟ اگر مسلمان کوئی ہوتا غریب سے غریب بھی ہو تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر واقعی دیندار ہوتا تو ہم نے ایسا دیکھا کہ امیروں کے جنازوں میں اتنی بھیڑ نہیں ہوتی ہے جتنی بھیڑ کے غریبوں کے جنازوں میں ہوتی ہے، ایک عزت ہوتی ہے، مرنے کے بعد میں انہیں نہلایا جاتا، کفن دیا جاتا، نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے، لوگ دعائیں کرتے ہیں اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا، اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، غریبوں کے بھی ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہوتے ہیں، امیروں کے بھی اٹھے ہوتے ہیں، ہر انسان افسوس کرتا نظر آتا ہے، مگر ایسی بہن بیٹیاں جو اسلام کو بھی اپنے کیا لات مار کے چلی جاتی ہیں، گھر والوں کو بھی لات مار کے چلی جاتی ہیں، میں پوچھنا چاہتا ہوں آخر ان کو کیا ملا؟ جواب آئے گا ذلت و رسوائی کے علاوہ کچھ نہ ملا، اور ابھی آخرت کا عذاب تو باقی ہے۔ تو یہ ویڈیو ہم اس لیے بناتے ہیں بار بار، ہم نے کئی مرتبہ اس طرح کا پیغام دینے کی کوشش کی ہے، اس سے پہلے بہت سی ویڈیو بنائی کہ آپ کو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ دیکھ لیں، عبرت ہے یہ ہمارے لیے، ان بہن بیٹیوں کے لیے جو آج کچھ بھی نہیں سمجھتی، ان اپنے ماں باپ کو، مذہب اسلام کو بھی ٹھکرا دیتی ہیں، سب کچھ اس کو سمجھتی ہیں۔ آئے دن کس طرح کے واقعات آتے ہیں، انہیں جلا کر کے مار دیا جاتا، کنویں میں پھینک دیا گیا، کتنی جگہ پیٹرول چھڑک کر کے آگ لگا دی گئی زندی لڑکیوں میں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور کیوں نہ ہو، کیا امید کی جا سکتی ہے ان سے جن کا مقصد ہی یہ ہے کہ ان کو پھانسنا ہے، ان کے ایمان کو برباد کرنا۔ اب جب یہاں پر وہ لڑکی اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا، دین کو چھوڑ دیا، اب اس کے بعد میں ایک آدھ بچہ پیدا ہو گیا تو اس نے اپنے مزے لے لیے اس کی جوانی کے، اب اس کو اس میں انٹرسٹ نہیں رہتا، اب اس کو اس میں کوئی لذت دکھائی نہیں دیتی، اب اس کے لیے تو اور کسی جال میں اور کسی کو پھنسائے گا، اس سے مزے لے گا۔ ان کا تو ٹارگیٹ ہی ہے کہ ان کی زندگی سے کھلواڑ کرنا۔ اچھا، ان کے لیے بڑا سخت موڑ آ جاتا ہے، یہ جائیں تو جائیں کہاں؟ اب انہیں ایسا لگتا ہے کہ اب ہمارے لیے زمین تنگ کر دی گئی، اب ہمارا کوئی نہیں ہے، کیونکہ ایک ہی کو مانا تھا سب کچھ، اور وہی قاتل بن جاتا ہے، وہی ہتھیارہ بن جاتا ہے۔ تو انہیں ابھی سمجھ میں نہیں آتی ہے، جو ہماری اس طرح کی بہن بیٹیاں ابھی بھی اس طرح کے مکر و فریب میں ہیں، عشق بازیوں میں پھنسی ہوئی ہیں، تو عبرت حاصل کر لیں ان سے۔ یہی مقصد ہے ہمارے ان ویڈیو کو بنانے کا۔ اللہ سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، معاشرے کے اندر جو بھی یہ فتنے اگ رہے ہیں اللہ ان سب کا خاتمہ فرمائے، ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے، بہن بیٹیوں کی عزت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔